बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आज 14 फरवरी है, जुम्मातुल मुबारक का दिन है। चार बड़ी खबरें नाज़रीन कराम जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले मैं खास खास खबरें आपके सामने रख देता हूँ, फिर उसकी तफसील की तरफ चलेंगे। आज सबसे बड़ी खबर यह है कि रजब तैयब उर्दगान ने प्रोग्राम वाड़ दिया है। यानी प्रोग्राम का वड़ना किसे कहते हैं नाज़रीन कराम, जो आज तैयब उर्दगान ने किया है ना इस मौजूदा रजीम के साथ, इसे कहते हैं असल प्रोग्राम का वड़ना। यानी आप इमरान खान के नाम के ऊपर 100 पाबंदियां लगाइए, आप इमरान खान की तस्वीर के ऊपर 100 पाबंदियां लगाइए, लेकिन इमरान खान का कद कितना है, वो आलमी तौर पर कितना पहचाना जाता है, आज तैयब उर्दगान ने वाशगाफ अल्फाज में बता दिया और इमरान खान से भाई होने का, सच्ची दोस्ती होने का हक अदा कर दिया है। आज असेंबली के अंदर क्या हुआ, यह सबसे पहली खबर, इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा कि आज असेंबली के अंदर क्या मजा आया और क्या तमाशा लगा। नंबर वन। नंबर टू, नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आर्मी चीफ को जवाब दिया है इनडायरेक्टली। कल आर्मी चीफ ने कहा था कि मुल्क बहुत अच्छा जा रहा है, सारी चीजें दुरुस्त हैं, खत जो है वो एक वारदात है। ये नहीं, उन्होंने कहा था कि एक साजिश है या जो भी, इस तरह इससे मिलते जुलते अल्फाज कहे थे उन्होंने। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा कम से कम 15 पॉइंट्स के साथ इसका जवाब दिया है, नाम लिए बगैर, एड्रेस किए बगैर, लेकिन एक पूरी लिस्ट जारी की गई है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में आज बहुत बड़ा एक और तमाशा लगा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर 8 नए जजेस की जो हल्फ बर्दारी थी, इस पर उन्होंने सोचा था कि ये जजेस तो आएंगे नहीं, यानी ये बैकआउट करेंगे, अतरमीन अल्लाह हो जाए, मंसूर अली शाह हो जाए, मुनीब अख्तर हो जाए, आयशा मलिक हो जाए, ये सारे जजेस तो बैकआउट करेंगे। लेकिन ना सिर्फ ये जजेस आए, बल्कि तवज्जो का मरकज ये रहे और याहिया अफरीदी साहब को, इसे कहते हैं वाकई दूसरा, एक तो प्रोग्राम बढ़ा है ना रजीम का जो असेंबली में, दूसरा आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर प्रोग्राम बढ़ा। वो आज जस्टिस मंसूर शाह ने याहिया अफरीदी के साथ क्या किया और कैसे याहिया अफरीदी की बेइज्जती कैमरों के सामने हुई, ये तीसरी खबर नाज़रीन कराम आपके सामने रखनी है। और चौथी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक शमूलियत की है, इसे अहम तरीन शमूलियत समझा जा रहा है। इसके ऊपर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है, नोटिफिकेशन जारी हुआ और ये जो नोटिफिकेशन है ये कैसी शख्सियत का है जो इमरान खान को छोड़कर चला गया था, उसके बाद क्या हुआ, किस तरह से ये वापस आ गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौजूद ग्रुप्स का इसमें क्या लेना देना है, ग्रुपिंग की क्या कहानी है, इसके ऊपर भी तफसीलन बात करेंगे। तो कुल मिलाकर 4 बड़ी खबरें हैं जिनके ऊपर जो है वो तफसीलन आपके सामने मैंने चीजें रखनी है। सबसे पहले सबसे अहम और इंपॉर्टेंट खबर तैयब उर्दगान वाली खबर से ही शुरू करते हैं, लेकिन उससे भी पहले दरखास्त ये है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को जितना हो सके शेयर जरूर कीजिए। ये सारी चीजें इसलिए मैटर करती हैं क्योंकि आपको मालूम है कि किस कदर इस वक्त बर्बरियत का दौर है और कैसे ये कोशिश कर रहे हैं कि चाहे वो फायरवॉल हो या चाहे सारी वो चीजें हो जिनसे चीजों को डाउन किया जा सके, लेकिन अवाम की फायरवॉल मुझे लगता है सबसे तगड़ी फायरवॉल है। तो ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब भी कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया और शेयर भी कीजिए। अच्छा जनाब, सबसे पहले जरा जिक्र कर लेते हैं रजब तैयब उर्दगान का। नाज़रीन कराम, रजब तैयब उर्दगान इमरान खान के पुराने दोस्त हैं, लेकिन उनके ताल्लुक, ये बात आपने ज़हन में रखनी है कि मियाँ बरादरान से बड़े पुराने हैं और फैमिली फ्रेंड्स जैसा माहौल है इनका। यानी तुर्की से इमरान खान से भी पहले के जो ताल्लुकात हैं वो मियाँ बरादरान के हैं। तो मियाँ बरादरान को लगा था कि अब जो है ना वो रजब तैयब उर्दगान आ रहे हैं, हमारी बल्ले बल्ले हो जाएगी, वाह वाह हो जाएगी। इन्होंने बड़ा प्रोटोकॉल, ये वो लटरम पटरम बहुत जो है ना वो एक इंतजाम किए, रेड कार्पेट। वैसे फवाद चौधरी कहना था कि सबसे पहला इस्तीफा तो इनका उसी में बनता था जो टोपियां इन्होंने पहनी हुई थी, जो टोपियां पहनकर इन्होंने इस्तकबाल किया है, इन्हीं टोपियों के ऊपर सबसे पहला इनका जो है वो इस्तीफा बनता था। खैर बहरहाल इन्होंने इस्तकबाल किया, ये सारी चीजें हुई और इस्तकबाल भी छोटा मोटा नहीं, बहुत बड़ा इस्तकबाल। यानी जहाज अब उनका आया तो JF-17 थंडर ने उनको प्रोटोकॉल दिया, स्कॉट किया और नीचे उतारा। और उसके बाद फिर इन जो तैयब उर्दगान थे वो अपने साथ कुछ गाड़ियां लेकर आए थे, उन्होंने वो गाड़ियां इनको गिफ्ट में दी, वो इलेक्ट्रिक कार्स थी। फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टीम ने उसको बड़ा मार्केट किया कि एक साइड के ऊपर जो है ना वो मियाँ नवाज शरीफ बैठ के चला, मियाँ शहबाज शरीफ बैठ के चला रहे हैं और पीछे मरीम नवाज बैठी हुई है और बड़ा मजा आ रहा है, प्रोटोकॉल और ये और वो और सारा कुछ जो है वो चल रहा है। फिर उन्होंने कहा कि यार बात यहां पर नहीं है, रजब तैयब उर्दगान का मुश्तरका पार्लियामान से खिताब होना चाहिए। तो वो पार्लियामान से खिताब भी हुआ और भी असेंबली में भी चीजें हुई। लेकिन नाज़रीन कराम, एक जगह पर रजब तैयब उर्दगान खिताब कर रहे थे और उस खिताब को सारे लोग सुन भी रहे थे। उस खिताब करते करते रजब तैयब उर्दगान ने कुछ बातें की जो कि मुझे लगता है कि इनके मुंह पर चपेट के मुतरादिफ है। रजब तैयब उर्दगान ने कहा कि इस बार हमारा बड़ा शानदार इस्तकबाल किया गया,
جب میں پچھلی دفعہ آیا تو ہمارا استقبال عمران خان نے کیا تھا جو کہ شاندار استقبال تھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ آج اب چونکہ ملک کی جو قیادت ہے وہ میاں شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، لیکن میرا دل کر رہا ہے کہ آج آپ سب کے درمیان عمران خان ہوتے، میں ان سے ہاتھ ملا سکتا، میں ان سے مصافحہ کر سکتا، لیکن آج وہ یہاں پر نہیں ہے۔ لیکن مجھے امید ہے کہ مستقبل میں جب میں یہاں پر آؤں گا تو عمران خان صاحب ہمارے درمیان موجود ہوں گے اور میں ان سے مصافحہ بھی کر سکوں گا اور مل بھی سکوں گا۔ ایک بات آپ کہیں گے یعنی کہ یہ ناظرین کرام اتنی بڑی چیز ہے، میں مثال دیتا ہوں یہ کیوں ہے، سفارتی لحاظ سے یہ بہت بڑی چیز کیوں ہے۔ دیکھیے جب بھی آپ کسی ملک کا وزٹ کرتے ہیں، کوئی بھی صدر کسی بھی ملک کا وزٹ کرتا ہے تو وہاں کی داخلی صورتحال کے بارے میں اسے پوری بریفنگ دی جاتی ہے، سچویشن کا پتہ ہوتا ہے۔ جب رجب طیب اردگان ناظرین کرام اس ملک کے اندر آ رہے تھے، یعنی کہ داخل ہو رہے تھے، تو آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ رجب طیب اردگان کو اس وقت معلوم تھا، انہیں اس بات کا پتہ تھا کہ عمران خان جیل کے اندر ہے، انہیں اس بات کا علم تھا کہ عمران خان یہاں پہ موجود نہیں ہوں گے، انہیں اس بات کا علم تھا کہ اس رجیم نے عمران خان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، انہیں اس بات کا بھی علم تھا کہ یہ سخت مخالفین ہے جہاں پہ میں جا رہا ہوں اور ان کی گورنمنٹ ہے۔ اس کے باوجود اپنی تقریر کا آغاز عمران خان سے کرنا، رجب طیب اردگان کیا میسج دے رہے تھے؟ میں نے اس دورے سے پہلے ہی ناظرین کرام آپ کو بتایا تھا کہ رجب طیب اردگان کے دورے پہ یہ جو بھنگڑے ڈال رہے ہیں نا، انہیں اندازہ نہیں ہے کہ ان کا عمران خان سے کیا تعلق بن چکا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ رجب طیب اردگان بذات خود متاثر ہوئے عمران خان سے، خاص طور پر جب یو این او والی تقریر ہوئی اور یو این اسمبلی کے اندر جس طرح سے عمران خان نے تقریر کی، رجب طیب اردگان آئے، انہوں نے گلے ملے، بوسہ کیا، اور وہ ویڈیو بڑی وائرل ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو آج انہوں نے تو سمپلی میں کہوں گا اگر آپ مجھ سے ون لائنر پوچھتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ رجب طیب اردگان نے ان کا پورا پروگرام بانٹ دیا ہے۔ رجب طیب اردگان کو شاید علم ہوگا کہ عمران خان کا نام میڈیا پہ لینے پہ پابندی ہے، انہیں شاید یہ بھی علم ہوگا کہ اس کی تصویر چلنے پہ پابندی ہے، اور انہیں شاید یہ بھی علم ہوگا کہ میں لائیو براڈ کاسٹ ہو رہا ہوں اور سارے سن رہے ہیں۔ تو پھر ناظرین کرام جب رجب طیب اردگان نے نام لیا اور ساری چیز کی نا، تو چینل ٹی نہیں کر سکے، بیپ نہیں لگائی جا سکے۔ تو اسے کہتے ہیں دوستی کا حق ادا کرنا، اسے کہتے ہیں کسی کے ساتھ کھڑے ہونا، اور اسے کہتے ہیں، اور اس بات کا میں یقینی طور پر آپ کو بتاتا ہوں کہ اس بات کے اوپر موجودہ رجیم کی طرف سے کوئی نہ کوئی جائے گا میسج ہونے، لیکن انہوں نے رسک لیا، انہوں نے کہا جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا۔ لیکن عمران خان کا اگر نہ بھی ذکر کرتے تو کون سی بڑی بات ہو جاتی، کیا ہی کچھ ہو جاتا، لیکن انہوں نے ذکر کیا اور انہوں نے میسج دیا۔ یہ ایک میسج دینے کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کو نامجرم سمجھتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں۔ اب میرے خیال سے یہ ان کا سارا کیتا کرایا تو کھو میں چلا گیا ہے۔ تو جو نسلی لوگ ہوتے ہیں، جو اصلی لوگ ہوتے ہیں، وہ ایسے ہی ہوتے ہیں۔ دوسرا ناظرین کرام، آج آرمی چیف کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، آرمی چیف نے کل کہا تھا کہ ملک بہت زبردست جا رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، ملک کے اندر جو ہے وہ بڑی شاندار، وہ یعنی کہ ان کا ڈائریکشن بہت اچھی ہے اور ساری چیزیں ٹھیک ہیں۔ تو ایسے میں کل ان کا یہ بیان آیا، آج پاکستان تحریک انصاف، خاص طور پر مجھے عالیہ حمزہ کی تعریف کرنی چاہیے۔ عالیہ حمزہ نے بڑا ایک شاندار کام کیا، اور عالیہ حمزہ نے ناظرین کرام یہ کتنے پوائنٹس ہیں، یہ میرے خیال سے 15-16 پوائنٹس بنتے ہیں، انہوں نے یہ پوائنٹس بنا کر بتا دیا کہ ملک کتنی ترقی کر رہا ہے۔ میں سارے تو نہیں پڑھوں گا لیکن کچھ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو چکے۔ چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ نے رجیم چینج کے بعد ملکی معیشی صورتحال پر تفصیلات جاری کر دیا۔ یہ کیسا ملک آگے بڑھ رہا ہے سنیے ذرا۔ وہ کہتے ہیں جی حکومت کے معاشی اشاریے جھوٹ کے پلندوں کے سوا کچھ نہیں، ملک پستی کی طرف جا رہا ہے، حکومت اشتہار بازیوں اور ٹک ٹاک بنانے میں مصروف ہے، موجودہ حکومت کو عوام کی کوئی فکر نہیں۔ رجیم چینج کے بعد اب تک بجلی کی قیمتوں میں 212% سے زائد اضافہ، سنتے جائیے، بجلی کی قیمتوں میں 212% سے زائد اضافہ، گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 43% اضافہ، پیٹرول کی قیمت میں 70% اضافہ، ڈیزل کی قیمت میں 70% کا اضافہ، بڑی صنعتوں کی پیداوار میں مسلسل کمی، مالی سال 2022 میں بڑی صنعتوں کی پیداوار 11.71% اضافہ ہوا تھا، جبکہ مالی سال 2023-24 اور 2025 میں مسلسل تنزلی، گیس کی قیمتوں میں 291% اضافہ، چاولوں کی قیمت میں 95% اضافہ، اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں 187% اضافہ، آٹے کی قیمت میں 52% اضافہ، چینی کی قیمت میں 59% اضافہ، بیف 70%، مٹن 58%، چکن کی قیمت میں 64% اضافہ، انڈوں کی قیمتوں میں 158%، دودھ 68%، آئل کی قیمت 20% اضافہ، دال ماش کی قیمت میں 164%، دال مسور 39%، پیاز کی قیمت میں 175% اضافہ، آلو کی قیمت میں 187%، چائے کی پتی میں 111% اضافہ، اور مالی سال 2022 میں
गुर्बत की जो शरह थी वो 18.4, जबकि अब जो गुर्बत की शरह है वो 25.3। 1.3 करोड़ अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे धकेल दिए गए। रजीम चेंज के बाद जीडीपी की ग्रोथ मुसलसल कम। तो ये है मुसलसल मुल्क की तरक्की। अगर आप इस चीज को बाय करते हैं और अगर आप समझते हैं कि ये यस वाकई मुल्क जो है वो तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है और मुल्क में मुसलसल तरक्की हो रही है, तो फिर मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगा, मैं मान लूंगा, मैं भी आपकी बात मान लूंगा, मैं कहूंगा वाकई यार मुल्क तो बड़ी तरक्की कर रहा है। लेकिन अगर नाज़रीन कराम हकीकत को देखा जाए तो हकीकत में मुल्क में तनज़ली हुई है। और जिस तरह से मैं 2 सालों के अंदर देखे ना, एक 100% का इजाफा होता है, मतलब होता है डबल कीमत हो जाना, डबल हो जाना। यानी कि 70 सालों में चीनी की कीमत यहां तक पहुंची और फिर 2 सालों में उससे डबल हो गई। ये छोटी बात नहीं होती है। यहां पर तो मतलब इंग्लैंड में पेनीज बढ़ जाए ना, पेनीज, तो भवाल मच जाता है यार, पेनीज बढ़ गई हैं, उसके पीछे इतनी पेनीज बढ़ गई हैं। यहां तो कीमतें डबल हो गई और यहां पर जो है वो दावा किया जा रहा है कि मुल्क सही समझ में जा रहा है। अगर ऐसा ही है तो फिर जबरदस्त है। सुप्रीम कोर्ट की खबर सुनिए नाज़रीन इकराम। सुप्रीम कोर्ट में आज सुबह जो है वो एक बड़ा तमाशा हुआ। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज नए आने वाले जजेस की हल्फ बर्दारी की तकरीब रखी गई थी। इस तकरीब के अंदर सभी शामिल थे, ऑब्वियसली याहिया अफरीदी तो थे ही, बाकी जजेस भी वहां पे थे, यानी मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर, आयशा मलिक, ये सारे वहां पर मौजूद थे। और प्रोग्राम तब बढ़ा जब ये सारे हंसते हंसते उठे, मोहसिन अख्तर क्या नहीं बल्कि वहां पे मौजूद थे, जब ये सारे हंसते हंसते उठे और हंसते हंसते उठ के इनने तमाम जजेस को मुबारकबाद दी। अब हुआ ये कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब यहां से जा रहे थे और याहिया अफरीदी साहब यहां से आ रहे थे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने याहिया अफरीदी को देख कहा वेल डन, यानी कि तुमने बहुत अच्छा काम किया और टॉन्ट किया। और याहिया अफरीदी साहब यूं गले मिलने के लिए मुड़े मंसूर अली शाह को, और मंसूर अली शाह ने हाथ का इशारा यूं किया और वो जो क्लिप है वो मीडिया में वायरल हो गया। मंसूर अली शाह साहब ने कहा दैट्स इट, और वो यूं करके यूं चले गए। नाज़रीन इकराम यूं करके यूं चले गए। तो आज वैसे तो मीडिया का जो पूरा रश है वो याहिया अफरीदी की तरफ होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन सारे का सारा मीडिया नाज़रीन इकराम उसकी तवज्जो का मरकज़ एक ही शख्स था, या बल्कि 2-3 अशखास कह लीजिए, मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और ये सारे अशखास जो है वो जो हक परस्त, जो साइड पे खड़े, यानी कि जो हिस्ट्री की राइट साइड पे खड़े हैं, तमाम मीडिया का जो तवज्जो थी वो उन्हीं की तरफ थी। बल्कि मीडिया से कुछ सवालों जवाब भी हुए। तो मंसूर अली शाह से पूछा गया कि आप काम नहीं करते, उन्होंने कहा जी मेरे, अगर आपको कमरे में खड़ा हाथी नजर नहीं आता तो मेरा कसूर नहीं है, जाए जाके देखे रिपोर्टेड जजमेंट्स किसकी सबसे ज्यादा पड़ी, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने कहा जी सुना है आप डरे हुए हैं, उन्होंने कहा जी हाँ जी देखिए अभी भी मेरे हाथ कांप रहे हैं। तीसरा उनसे सवाल पूछा गया जी सुना है जी आप इस्तीफा देके जा रहे हैं और दिस एंड दैट, उन्होंने कहा कि आप मेरे ज़हन में ऐसे ख्यालात क्यों डाल रहे हैं। उन्होंने कहा मैं तो सिस्टम में मैं तो रहना चाहता हूं, मैं तो काम करूंगा। फिर उन्होंने कहा जी आप के खिलाफ रेफरेंस, उन्होंने कहा हाँ आए रेफरेंस आए, जब कुछ किया ही नहीं बुरा तो डरना क्यों, आ जाए रेफरेंस, हम देखेंगे, हम रेफरेंस का सामना करेंगे, कोई मसले वाली बात नहीं। जबकि इस मौके पर नाज़रीन इकराम एक और मजेदार चीज़ ये हुई कि जस्टिस आयशा मलिक ने जो जस्टिस आमिर फारूक हैं उनको बिल्कुल इग्नोर किया और वो इग्नोर करके चलेंगे। तो लिहाजा आज सुबह भी एक अच्छा खासा जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सीन हुआ। आखिरी खबर सुनिए नाज़रीन किराम, वो पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक शमूलियत के हवाले से है और ये खबर आपको थोड़ी सी दिलचस्प भी मालूम पड़ेगी। ये खबर थोड़ी सी आपके लिए थोड़ी सी दिलचस्प होने वाली है। हुआ ये नाज़रीन किराम कि मैं आपके सामने रख देता हूँ वो नोटिफिकेशन। वसीम रामे साहब एक शख्स हैं, उन वसीम रामे साहब को जो है वो पार्टी के अंदर एक ओहदा दिया गया, बताया गया जी ये सेंट्रल बॉडी की तरफ से किया गया है और ये वो। वसीम रामे के बारे में मैं इसकी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। वसीम रामे नाज़रीन किराम कौन शख्स? वसीम रामे वो शख्स है जो कि किसी ज़माने इमरान खान के बड़ा करीब, बल्कि कंटेनर भी इन्होंने रेडी करवाया था और पार्टी के लिए बड़ा काम करता था। लेकिन फिर जब इमरान खान के ऊपर बुरा वक्त आया तो ये जहांगीर तरीन के साथ जाके मिल गए थे और बड़े हंसते हुए मुस्कुराते हुए जाके जो है वो जहांगीर तरीन को मिले थे और उन्होंने इनके गले में जो नई पार्टी का पटका भी डाला था, ठीक है, वो यानी कि वो जो झंडा शंडा होता है वो भी उनको डाला था, सही है। तो वसीम रामे साहब और ये वो उनके साथ चले गए थे। आज उसी वसीम रामे को दोबारा पार्टी में भी ले लिया गया और नोटिफिकेशन भी हो गया। अब बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि वो ये जो वसीम रामे साहब हैं, बल्कि ख्याल क्या है, इसमें बहुत ज़्यादा हकीकत भी नज़र आती है कि ये हमाद अजहर ग्रुप के हैं, ठीक है। अब इसकी चूंकि कुछ चीज़ें तो मैंने बजाता खुद देखी हैं। जो वसीम रामे साहब हैं, ये जब मैं शराफत वाली पहले एक टिकट का मसला हुआ था तो मेरा इनसे इंटरेक्शन हुआ था, तो म्यो बरादरी से जो है ना वो इनका ताल्लुक, और म्यो बरादरी को तब टिकट मिल रहा था मैर शराफत के मुकाबले में। हमने उस चीज़ के बारे में थोड़ा अपोज किया, बहैसियत जर्नलिस्ट मैंने लिखा भी इसके ऊपर कि भाई ये ना कीजिए, आपकी वो वहाँ पे आपके सामने बड़ा तगड़ा बंदा वहाँ पर खड़ा है, ठीक है। वहाँ पर जो है ना वो उस वक्त
اسد صاحب تھے جو کہ بہت تگڑے تھے، اور یہ واحد سیٹ تھی جو لاہور سے وہ جیت گئے تھے، ٹھیک ہے، بزدار صاحب کی مہربانیوں سے، کیونکہ انہیں وزیر ہاؤسنگ بنا کر رکھا تھا. پھر یہ نون لیگ میں چلے گئے تھے اور نون لیگ میں جا کے بھی یعنی یہ سیٹ نکال گئے تھے، اور اسی سیٹ کے اوپر مریم نواز صاحبہ آئی ہیں. یہ بھی آپ نے، یہ اسد کھوکھر کی بات کر رہا ہوں میں، اسی سیٹ کے اوپر جو ہے نا. تو ہم نے بھائی یہ پوسٹ کیا تو پتہ چلا کہ جناب اصل میں یہ جو ان کو سپورٹ ہے وہ ایک خاص گروپ میں ہے پاکستان تحریک انصاف کا، جسے عام طور پر حماد اظہر گروپ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو ان کی کسی حد تک سپورٹ کی ہمیں اطلاعات ملی. تب تو خیر اس معاملے کو میں نے بہت نہیں اچھالا اور نہ ہی اس کے اوپر میں نے بات کی، لیکن آج جب واپس آئے تو مجھے اس بارے میں بڑا اچنبے کی صورتحال تھی میرے سامنے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے. تو ہم نے اس کے اوپر سوالات کیے، اس کے اوپر کافی زیادہ پریشانی ہوئی ہے لوگوں کی، یار یہ کیا کر رہے ہیں. اور انہوں نے، حماد اظہر صاحب نے ویسے بہرحال آ کے کہا ہے کہ جناب میرا ایسا کوئی تعلق نہیں ہے اور فلاں نہیں اور ڈھمکا نہیں ہے، لیکن لوگ تو سوال پوچھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کا تعلق نہیں ہے تو آپ کو آج کیوں پتہ چل رہا ہے. تو بہرحال یہ چیزیں ہیں، یہ خبر ہے. امید کرتا ہوں کہ تحریک انصاف بذات خود اپنا احتساب کرے گی اور دیکھے گی کہ کیا کرنا ہے اور کس طرح کے لوگوں کو پارٹی میں لینا چاہے. اگر آپ نے پارٹی میں لینا ہی ہے لوگوں کو تو فواد چودھری کو لیں، آپ پھر یہ چیمہ برادران کو لیں، چیمہ یعنی کہ چیمہ خاندان کو، مسرت جمشید چیمہ اور جمشید اقبال چیمہ، انہوں نے تھوڑی، اور بہت سارے لوگ ہیں، یہ تو میں کچھ نام لے رہا ہوں جنہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں اور بیچارے جو ہے وہ سائڈ لائن ہو گئے، تو اس کے بعد وہ نہیں آ سکے. تو لیں آپ ان کو شامل کریں پی ٹی آئی کے اندر دوبارہ. تو یہ ناظرین کرام چیزیں ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.